बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं 7 से 8 सना हाशमी के साथ। मुझे उम्मीद है कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। गुज़िश्ता रोज़ जो इस्लामाबाद तरलई के अंदर अफसोसनाक अंधोनाक वाक़या पेश आया, उसके बाद ज़ाहिर सूरत हाल हमारे सामने है, उस पर हम डिस्कस भी कर रहे हैं। कुछ नई चीज़ें, इंकशाफात जो हैं वो सामने भी आ रहे हैं कि ये शख्स जो कि ख़ुदकुश हमलावर था, ये कहाँ से तरबियत याफ्ता था, कितना अरसा इसने रेकी की और ये सारा कुछ। लेकिन मेरा ख्याल है जो सबसे अहम तरीन सवाल है, ये जानना हम सब के लिए, हम जानते भी हैं लेकिन किसी हद तक इसको मज़ीद डिबेट करना बहुत ज़रूरी है कि मसाजिद, इमाम बारगाहों को निशाना बनाने वाले इस्लाम के पैरोकार तो हो नहीं सकते। फिर दूसरा सवाल ये पैदा होता है कि ये बराह रास्त रियासत के सामने जो टकरा रहे हैं, पाकिस्तान की रियासत के साथ जो टकरा रहे हैं, अगर ये पाकिस्तानी है, जो कि इस शख्स का भी पता चला जो ये खुदकुश हमलावर था, ये पाकिस्तानी था, इसकी शहरियत पाकिस्तानी थी, लेकिन ये रियासत से जो टकराव का एलिमेंट है, इस पर डिबेट करना बहुत ज़रूरी है। इनके अहदाफ क्या हैं? मासूम निहत्ते शहरी इनका हदफ हैं, हमारी अफवाज पाकिस्तान इनका हदफ है, उनको ये शहीद कर रहे हैं, तो ये क्या हासिल करना चाहते हैं? फिर हम बात कर रहे हैं अपने देरीना दुश्मन और पड़ोसी हिंदुस्तान, इंडिया, भारत की, जो अपनी प्रॉक्सीज को पाकिस्तान में ऑपरेट किया हुआ है, यह हमारे इल्म में है, हमारे पास वो सबूत भी मौजूद हैं। ये अफगानिस्तान, जिन्होंने हमारे जिसे कहते हैं ना, पैरों को हाथ लगा लगा के मिन्नतें तरले कर कर कहा कि आप हमें हर तरह से सपोर्ट करें, और हमने अपने अफगान भाइयों को यहाँ पर पनाह भी दी, लेकिन आज हम उसका खुमियाजा यूं भुगत रहे हैं कि ये अफगानिस्तान की अबूरी हुकूमत, वहां पर टीटीपी के स्लीपर सेल्स, वहां पर इनकी तश्कीलें पाकिस्तान आकर दहशत गर्दी में मुलव्वस हैं, उसके शवाहिद मौजूद हैं। और ये अफगानिस्तान सिर्फ पाकिस्तान के लिए खतरा नहीं रह गया है, ये पूरी दुनिया के लिए खतरा बन चुका है। दूसरी जानिब अहम तरीन मुज़ाकरात हो रहे हैं ओमान के अंदर, ईरान और अमरीका के माबैन। ये मुज़ाकरात भी क्या नतीजा खेज साबित होंगे या नहीं, इन्हीं सारी मामलात पर बात करने के लिए इंपॉर्टेंट शख्सियात हैं जिनको आज हमने जहमत दी है। मुझे सबसे पहले ज्वाइन करने जा रहे हैं सीनियर सियासतदान साबिक वज़ीर फवाद चौधरी साहब। फवाद साहब, अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू वेरी मच सर फॉर ज्वाइनिंग अस। लेटरली मुझे ज्वाइन करेंगे एयर कमोडोर रिटायर्ड खालिद चिश्ती साहब। इंपॉर्टेंट प्रेस ब्रीफ था इंटीरियर मिनिस्टर की जानिब से, खैर उन्होंने ये अल्फाज अदा किए कि इस वक्त हम हालत जंग में हैं और ये जंग पूरे खित्ते को अपनी लपेट में ले लेगी, दुनिया को देखना होगा कि उसने किस तरह से इसको आगे लेकर चलना है। फवाद, ये फरमाइएगा कि ये जो इस वक्त सिनारियो डेवलप हुआ है, एक जानिब बलूचिस्तान के अंदर हम देख रहे हैं कि दहशत गर्दों का कलाकमा हो रहा है, केपीके के अंदर भी ये सूरत हाल है, फिर खुदकुश बमबार जो हैं, अब उन्होंने जाहिर है वो पुराना वतीरा दोबारा अपनाने की कोशिश की है। क्या लगता है आपको कि क्या ये ऑपरेशंस को रोकने के लिए या अपनी हिकमत अमली दोबारा दिखाने की दहशतगर्द कोशिश कर रहे हैं, और क्या प्लान आप समझते हैं रियासत जिस प्लान के साथ दहशतगर्दों से निपट रही है, इसको इसी तरह आगे प्रोसीड करना चाहिए? देखिए सर, पहले तो आपको ये समझना चाहिए कि जो पाकिस्तान में इस वक्त 3 तरीके से इस वक्त एक जो है वो लड़ाई जारी है। पहला जो मसला है बलूचिस्तान का, वो बिल्कुल मुख्तलिफ है। तरीके तालिबान या टीटीपी का जो मसला है वो बिल्कुल मुख्तलिफ है, और ये जो IS है ये बिल्कुल मुख्तलिफ है। ये जो इस वक्त धमाका हुआ है, ये जो दाइश है या इस्लामिक स्टेट है, ये ज़ाहिर है कि एक इंटरनेशनल फिनोमेना है। ज्यादा जो मिडिल ईस्ट में, स्पेशली जो शाम में जो कुछ हुआ, और उससे इसका बड़ा गहरा ताल्लुक है। और इनका जो बुनियादी बेस है वो सेक्रेटेरियन है, इससे इंडिया का या अफगानिस्तान का ताल्लुक नहीं है, क्योंकि सच्ची बात यह है कि अफगानिस्तान के ऊपर भी बड़े हमले जो सारे हुए हैं वो दाइश ने किए हैं। तो जहां तक दाइश का ताल्लुक है, ये तो पाकिस्तान, अफगानिस्तान, इनका इकट्ठा मुश्तरका दुश्मन है। लेकिन जो PLA है, उसके मामले में तो एक इंडिया की एक्टिव सपोर्ट है वहां पे प्रॉक्सीज को। इसी तरीके से जो हमारा TTP है, वो बुनियादी तौर के ऊपर तो एक बहुत बड़ी ट्राइबल वॉरफेयर है जो चल रही है, लेकिन उसको भी इंडिया का एक पूरा जो लिंकेज है वो वहां पे हमें मिलता है। ये जो लड़ाई है, ये जो IS का मामला है, ये प्योरली सेक्रेटेरियन है। और अनफॉर्चुनेटली इसके अंदर हमने जिस तरीके से अपनी पॉलिसीज रखी हैं, 2.5 मिलियन स्टूडेंट्स जो हैं वो हर साल हम मदरसों में जाते हैं। मदरसों में सबसे बड़ा प्रॉब्लम यह है कि सारे मदरसे जो हैं वो सेक्ट बेस्ड हैं, एक भी मदरसा ऐसा नहीं है जो सेक्ट बेस्ड नहीं है।
تو اس کے نتیجے میں پاکستان کی جو سیکٹیرین ڈیوائیڈ ہے وہ خطرناک سے خطرناک تر ہوتی گئی ہے، اور یہ سارا ہم ایک عرصے سے بھگت رہے ہیں۔ فواد، امپورٹنٹ بات کہہ دی نا آپ نے، بالکل صحیح کہا کہ یہ آئی ایس والا جو معاملہ ہے اس کی تو بالکل ہی الگ ہی نیریشن اور اس کو ہمیں الگ تناظر میں دیکھنے کی ضرورت ہے۔ لیکن اگر ہم آئیڈیالوجی کی بات کریں فواد، آپ خود ظاہر منسٹر رہ چکے ہیں انفارمیشن کے، دنیا کے ساتھ آپ کی کنیکٹیوٹی رہی، آپ جب خود وزارت میں تھے اور آج بھی آپ دیکھ رہے ہیں جو آئیڈیالوجی ہے دہشت گرد تنظیموں کی، چاہے وہ ٹی ٹی پی کی ہو، چاہے وہ داعش کی ہو، دیکھیں میں نے شروع میں اپنے ابتدائیہ میں کہا تھا کہ وہ کس کو ٹارگٹ کر رہے ہیں، ریاست کے سامنے آ کر کھڑے ہوتے ہیں تو ہمارے جوان شہید ہوتے ہیں، مساجد امام بارگاہوں میں پڑھتے ہیں تو معصوم شہری جو ہیں وہ نشانہ بڑھتے ہیں۔ تو آپ کو لگتا ہے یہ آپ کے تجزیے میں یہ بات ہے کہ ان کی ٹارگٹس کیا ہے، ان کے اہداف کون لوگ ہیں؟ ایک ٹارگٹ بھی مختلف ہے، مثال کے طور کے اوپر جو آئی ایس ہے اس کا جو ٹارگٹ ہے وہ بنیادی طور کے اوپر جو شیعہ سیکٹ ہے وہ ہے، اچھا، اور وہ ہمیشہ جو شیعہ سیکٹ ہے اس کو ٹارگٹ کرتے ہیں۔ جو ٹی ٹی پی ہے وہاں پر جو ٹارگٹ ہیں وہ پاکستان کی سیکیورٹی فورسز ہیں، اور جو بھی آپریشنز میں پولیس ملوث ہے، فوج ہے، وہ فی الحال ان کے ٹارگٹ ہیں، پاکستان کے لوگ ان کے ٹارگٹ ہیں۔ پی ایل اے کے ٹارگٹ جو ہیں وہ پنجابی ہیں، اور سیکیورٹی جو فورسز ہیں وہ ہیں، اور کسی حد تک اب پختون بھی ہیں۔ سو ان کے جو تمام کے اہداف ہیں وہ بھی مختلف ہیں، تمام کے ٹارگٹ بھی مختلف ہیں، لیکن ان کا ایک ٹارگٹ مشترکہ ہے، اور وہ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر ایک کیوس پھیلانا ہے، اور وہ کیوس پھیلانے کے لیے یہ اپنا اپنا جو دھندا ہے وہ چلا رہے ہیں، اور پاکستان کو ایک مربوط حکمت عملی چاہیے اس کا مقابلہ کرنے کے لیے۔ بٹ انفارچونیٹلی سچی بات یہ ہے کہ ابھی تک شہباز شریف صاحب اور ان کے وزراء کے جو بیانات آئے ہیں ان سے میں بہت شوق میں ہوں، کہ مجھے یوں لگ رہا ہے کہ انہیں داعش کے بارے میں کوئی معلومات زیادہ نہیں ہے، اور انہوں نے جو بیانات دیے ہیں، ابھی نقوی صاحب نے جو پریس کانفرنس کی ہے اس سے لگتا یہ ہے کہ حکومت کو کوئی کلو نہیں ہے کہ یہ معاملات کیا ہے۔ سو آئی تھنک کہ سب سے پہلے تو، اور عطا طارڑ صاحب نے تو جو بیان دیا ہے اس نے تو پاکستان کی یگانگت کو، سیکیورٹی کو ہلا کے رکھ دیا ہے، کہ انہوں نے سارا کچھ پی ٹی آئی پہ ڈال دیا۔ بھیا آپ کے پولیٹیکل ڈفرینسز ہوں گے، آپ ڈرتے بھی ہوں گے، سب کچھ ہے، لیکن آپ اس وقت اس طرح کی باتیں تو نہیں کرتے کہ آپ دہشت گردوں کو ہی ہاتھ ہی اسٹرانگ کر دیں۔ سو فرینکلی میرے خیال میں فی الحال تو ایک فوری طور کے اوپر سیکیورٹی فورسز کو چاہیے، اسٹیبلشمنٹ کو چاہیے کہ ایک بڑی بریفنگ کا اہتمام کرے، جس میں کم از کم جو کی منسٹرز ہیں ان کو تو یہ جو ایسپیکٹس ہیں ٹیررزم کے، نیکٹا میں یہ ہو یا کہیں ہو، ان کو بتائیں تو صحیح کہ مسئلے کو۔ اچھا فواد، ظاہر ہے ہاں آپ کی نظر میں پوری انڈیا میڈیا بھی آپ کے سامنے ہوگا، آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ وہ کس طرح سے اس بلاسٹ کے بعد بھی کیسے گفتگو ہو رہی ہے، اور پاکستان کے لیے ان کے کیا مضمون مقاصد رہے ہیں ماضی میں۔ یہ فرمائیے گا کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس سارے پروسیجر میں جو کہ پاکستان کے اندر یعنی داخلی صورتحال ہے، ہم بلوچستان میں امن لانے کی کوشش کر رہے ہیں وہاں کے جو مقامی لوگ ہیں ان کے ساتھ مل کر کے، سیم ود کے پی کے، آپ کو کیا لگتا ہے راستہ کیا اختیار ہو رہا ہے جو اس وقت آپریشنز ہو رہے ہیں؟ یعنی بیک وقت بلوچستان میں 12 مقامات پر حملے کر دیے گئے، ہمارے شہید جو ہیں جوان ہوئے، پھر ہم نے ظاہر دہشت گردوں کے جو ٹھکانے تھے ان کو تباہ کیا، یہی ایپیسوڈ چلتا رہے گا، یا آپ کو لگ رہا ہے کہ اس بیچ میں کہیں بات چیت کا عمل ان لوگوں سے کرنا پڑے گا جو وہاں کی سین وائسز ہیں فواد، یا جو ریلیونٹ وائسز ہیں؟ ہر جگہ دیکھیں، ہر جگہ کے اوپر مختلف حکمت عملی ہے نا۔ اب مثلاً اگر ایک سیکریٹیرین جو آؤٹ فٹ ہے جس کا مقصد ہی یہ ہے کہ جی ہم نے تو فلانے کو جو ہے وہ مارنا ہے، تو اس سے آپ کیا بات چیت کریں گے؟ صحیح ہے۔ اسی طرح سے بی ایل اے کے اندر جو ہے وہ پارٹس ہیں، سارے بی ایل اے کے لوگ جو ایک آئیڈیالوجیکلی موٹیویٹڈ ہیں وہ تو آپ کی بات نہیں سنیں گے، آپ ان سے تو بات نہیں کر سکتے، لیکن جو سنتے ہیں ان کو سنائیں۔ جو یہ مسئلہ ہے ٹرائبل ایریاز کا، یہاں پہ ایک بڑے جرگوں کی ضرورت ہے، اور یہاں پہ ڈیفینیٹلی چونکہ خیبر پختونخوا کی اپنی حکومت، اسمبلی اور وہ بھی سارے کہہ چکے ہیں۔ دیکھیں بڑی سیدھی بات ہے، جو لوگ آپ سے لڑنا چاہتے ہیں آپ کو ان سے لڑنا پڑے گا، جو لوگ آپ سے بات چیت کرنے کو تیار ہوتے ہیں ان سے آپ بات چیت کریں۔ فواد صاحب یہاں ایک بریک لے لوں، میں بریک سے واپس آتے ہیں تو ذرا اسی کو کنٹینیو کریں گے کہ مزید ایسی کارروائیوں کے اور ان سارے محرکات کی کیا نتائج ہوں گے رائٹ آفٹر دس بریک۔
वेलकम बैक नाज़रीन, हम ब्रेक पर थे और मेरे साथ मौजूद हैं फवाद चौधरी, सीनियर सियासतदान, साबिक़ वफाकी वज़ीर। फवाद, मेरे जहन में बार बार सवाल आ रहा है, क्या इस वक्त ये सारी कैफियत पैदा करने के पीछे मकसद क्या है? देखिए, ये बम ब्लास्ट आपने कहा, ठीक है, हमारी स्टडीज में आप लोगों से हम सीखते रहते हैं कि दाइश का जो अमल है या जितना अरसा उन्होंने ऑपरेट रखा है, अपने आप को ऑपरेटिव रखा हुआ है, वो कैसे कैसे अपने टारगेट्स अचीव करते रहे, हमने उसको रिपोर्ट किया। लेकिन इस वक्त पाकिस्तान के अंदर इस तरह की पूरी फिजा बनाने का मकसद क्या नजर आता है आपको? मकसद तो पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करना ही है ना। और इस वक्त ये जो पाकिस्तान अफगानिस्तान का बॉर्डर है, ये एक हब बना हुआ है आईएस का। और आपको अभी याद होगा कि पाकिस्तान ने अभी कुछ अर्सा पहले तुर्की को, जो यहाँ पे जो मेन लीडरशिप थे, वो हवाले किया तुर्की के। और उसके बाद उससे पहले अगर आपको याद हो तो प्रेसिडेंट ट्रंप ने जो अपनी उनकी स्पीच थी अपनी पार्लियामेंट से, कांग्रेस से, वहां पे पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया था कि हमने दाइश का एक बहुत अहम आदमी पकड़ के जो है वो अमेरिका के हवाले किया जी। तो ये ये जो कार्रवाइयां हैं, जाहिर है कि इसके बाद आपको ये अंदाजा होना चाहिए कि दाइश ना सिर्फ पाकिस्तान में एक्टिव है, बल्कि वो पाकिस्तान के खुले दुश्मन है। और ये कार्रवाइयां उसी पार्ट का हिस्सा है जो कि, और ये जो दाइश का मामला है, बहुत खुल के ज़रा टीवी पे बंदा बात नहीं कर सकता क्योंकि इसमें बड़े सेंसिटिव सेक्रेटेरियन इश्यूज इन्वॉल्व है। लेकिन ये एक आलमी प्रॉब्लम है। और मैं इसी तरफ आ रही थी फवाद, मैं इसी तरफ आना चाह रही थी। जो बात अभी मोहसिन नकवी साहब ने की, आप जब इंफॉर्मेशन मिनिस्टर थे, जब कभी खुदा न खास्ता इस तरह के वाकयात होते थे तो हम आपको भी सुनते थे। आपका आज भी वही मौकिफ है जो उस वक्त था। क्या ये जंग जो दाइश की जानिब से, ठीक है, अभी मैं उसी फैक्टर को सिर्फ बात कर रही हूं जो आपने कही है, कितना बड़ा खतरा है दुनिया के लिए? देखिए, टीटीपी वाला जो इशू है वो भी हमें पता है, उससे भी हम नबरदाजमा हो रहे हैं, लेकिन क्या दुनिया की हॉकाइज इस पर होनी चाहिए या नहीं? क्योंकि जब इतना बड़ा दहशतगर्दी का वाकया हुआ है, बरतानिया से लेकर पूरे यूरोप से लेकर अमेरिका तक, हमारे पास मजम्मती बयानों की मेरे पास फहरिस्त रखी हुई है, लेकिन नहीं आया तो इंडिया से कोई मजम्मती बयान नहीं आया, नहीं आया तो अफगानिस्तान से कोई मजम्मती बयान नहीं आया। आपको दुनिया को कैसे बावर मजीद कराना होगा कि कम से कम दाइश के लिए आपको एक वन पेज एजेंडा लेकर आगे बढ़ना होगा? अच्छा, नहीं, पहली बात तो ये है कि ये आपकी इंफॉर्मेशन ठीक नहीं है। अच्छा। दोनों ने, अफगानिस्तान ने और इंडिया ने, मजम्मती बयान जो है वो जारी किए हैं। अच्छा, ओके। लेकिन इशू ये है कि देखिए, इस वक्त हिंदुस्तान और अफगानिस्तान पाकिस्तान में स्टेबिलिटी नहीं चाहते, इसमें कोई दो राय नहीं है। ठीक बात। अगर वो स्टेबिलिटी चाहते तो वो टीटीपी को और बीएलए को सपोर्ट ना करते। लेकिन जो मसला दाइश का है ना, दाइश का मसला जो है वो अफगानिस्तान के लिए और इंडिया के लिए भी किसी हद तक वो बड़ा प्रॉब्लमेटिक है। और उनको अच्छी तरह एहसास है कि अगर ये सिलसिला नहीं रुकता तो सबसे पहले तो आप अगर अफगानिस्तान के पिछले 6 महीने के 8 महीनों में कार्रवाइयां देखेंगी दाइश की, तो वो बहुत ज्यादा है। काबुल में अभी आपके सामने चाइनीज के ऊपर हमला हुआ, वो दाइश ने जो है वो किया था। और इस वक्त जो इंटरनेशनल एफर्ट्स हैं, स्पेशली ये मिडल ईस्ट में, वो सारी जो है वो दाइश पर ही फोकस है। पाकिस्तान का जो असल प्रॉब्लम है, देखिए, जब तक हम अपने बच्चों को, जो गरीबों के बच्चे हैं, अपना बच्चा नहीं समझेंगे, उनकी तालीम को रियासत जो है वो अपना एक फर्ज नहीं समझेगी और उनको इस तरह से एबंडन कर देगी, तो मुझे आप बताइए कि कैसे चलेगा सिलसिला। आपको इसके लिए एक लॉन्ग टर्म स्ट्रेटजी चाहिए। आपको जो मदारस हैं, उनको तमाम मदारस सेक्ट बेस्ड है। कोई दुनिया में इस तरह का सिस्टम नहीं चल सकता कि जहाँ पे आप एक जो सेक्ट है वो दूसरों को पढ़ाना शुरू कर दे कि बाकी सारे काफिर हैं, सिर्फ आप ठीक हैं। इस तरह तो आप इतनी डिवीजन अपनी सोसाइटी के अंदर तो नहीं पैदा करते। हमारा मुसीबत ये है कि यहाँ पे आपने एक ऐसा सिस्टम क्रिएट किया है जो हर साल लाखों बच्चे, हजारों भी नहीं, लाखों बच्चे ऐड कर रहा है, जिनकी बुनियाद सेक्रेटेरियन है। और कोई सोसाइटी, कोई रियासत इतनी डिविजिव एजुकेशन जो है वो प्रमोट नहीं करती, लेकिन आप कर रहे हैं और उसका नतीजा आपके सामने है।
Well, it's a long debate, but thank you very much. बहुत बहुत शुक्रिया for enlightening us. आपने important तज्जिया अपना पेश किया है. ज़ाहिर है फवाद की जो गुफ्तगू है उसको हम आगे भी लेके चलेंगे. इस वक्त मुझे ज्वाइन करने जा रहे हैं एयर कोमोडोर रिटायर्ड खालिद चिश्ती साहब, दिफाई तज्जियाकार हैं. खालिद चिश्ती साहब, once again sir, thank you very much sir. सर, अभी हम ब्रीफिंग सुन रहे थे हमारे वजीर दाखिला की, जिसमें उन्होंने क्लियरली ये बताया है कि पाकिस्तान इस वक्त हालत जंग में है और ये जो हमला गुज़िश्ता रोज़ हुआ है दहशतगर्दी का, ये दाइश की जानिब से किया गया और उन्होंने इसकी जिम्मेदारी भी कबूल की है, ताने बाने भी पता चल गए हैं. स्ट्रैटेजी क्लियर है खालिद साहब कि ये सारे पाकिस्तान के दुश्मन हैं. अब इनसे नबर्दाज़मा कैसे होना है उसकी प्लानिंग ज़ाहिर है हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज कर रही हैं. हमारे लोग शहीद हो रहे हैं, जवान शहीद हो रहे हैं, लेकिन जो नैरेटिव है, क्या आप समझते हैं कि अब ये नैरेटिव की भी एक जंग हो गई है, जो ज़ाहिर है मीडिया ने भी अपना उसमें रोल प्ले करना है, लेकिन इन अदरवाइज क्या आप समझते हैं कि ये बात अवाम को मजबूत करने के लिए ज़रूरी है कि जो बयानिया पेश किया जाता है मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पर, उसमें क्लैरिटी होना बहुत जरूरी है. शायद फवाद भी उसकी बात कर रहे थे, अगर वो सेक्ट बेस्ड भी है तो भी क्लियर होना चाहिए कि आपके मुल्क में हर शख्स उतना ही अहम है, उतना ही मुसलमान है, उतना ही पूरा शहरी है जितना कोई और दूसरा है. जी बहुत शुक्रिया मिस सना, आपने इनवाइट किया. मैं सुन रहा था आपकी और फवाद चौधरी साहब की बात. बिल्कुल मेरा ख्याल है उनका पॉइंट ये वैलिड था कि हमें ये जो सेक्रेटेरिएट है ये प्रमोट नहीं करना चाहिए, दुनिया में कहीं नहीं होता और आपको फिर कीमत देनी पड़ती है. ये हिंदुस्तान वही मुल्क है जिसने तालिबान को बैन किया हुआ था कुछ अर्सा पहले तक. पिछली हुकूमत में इन्होंने जाहिर देखा कि ये बहुत ज्यादा टेररिज्म का, जब यहाँ पे अमेरिकन डोमिनेंट यहाँ पे हुकूमत थी तो उस वक्त तालिबान को बहुत ज्यादा सख्ती से ऑब्वियसली तनकीद भी करते थे, ब्लेम भी करते थे. और मेरा ख्याल है हिंदुस्तान को भी दहशतगर्दी की कीमत और बहुत ज्यादा एक वैल्यू पता है कि कितना नुकसान होता है. मैं आपको 2-3 मिसालें दे देता हूँ. देखिए, जब उनका एयर इंडिया जहाज हाईजैक हुआ तो उन्होंने कहा तालिबान ने किया है, हम बदला लेंगे. उनका एक जर्नलिस्ट हाशमी था, उसका मर्डर हो गया काबुल में, उन्होंने कहा हम तालिबान से बदला लेंगे. उनकी एम्बेसी में धमाका हुआ काबुल में, उन्होंने कहा कि तालिबान ने करवाया, हम नहीं छोड़ेंगे, ऐसी दहशतगर्दी हम कबूल नहीं करेंगे. तो मेरा ख्याल है टाइम आ गया है कि हिंदुस्तान हो, पाकिस्तान हो, दुनिया का कोई भी मुल्क हो, दहशतगर्दी को दहशतगर्दी समझा जाए. एक दूसरे को ये ना एनकरेज किया जाए कि क्योंकि ये पाकिस्तान का नुकसान हुआ है तो इस पर वो खामोश रहें या लुक दी अदर साइड करें, और अगर खुदा न खास्ता हिंदुस्तान में होता है तो हम लुक दी अदर साइड. तो ये दुनिया में खत्म हो जाना चाहिए. हम तो हमेशा जाहिर है तनकीद भी करते आए हैं, दहशतगर्दी के खिलाफ हर मुल्क को सपोर्ट भी करते आए हैं. अगर ये ऐसा वाकया न्यूजीलैंड में हो जाता है दहशतगर्दी का, ऑस्ट्रेलिया में अभी किलिंग हुई बाप और बेटे ने जो की थी, अमेरिका में 2 सिक्योरिटी गार्ड मारे गए, तो दुनिया को उस वक्त तकलीफ जरूर होती है और वो बड़ी बुरी तरह से महसूस करते हैं कि ये दहशतगर्दी कितना खतरनाक बीमारी या मर्ज है, ऑब्वियसली ग्लोबली जो तंग कर रहा है. लेकिन पाकिस्तान के ये इधर 30-35 शहीद हो जाते हैं तो वो एक कंडेमिनेशन आ जाती है, उससे ज्यादा मुल्क सपोर्ट नहीं करते. मेरा ख्याल है हमें मीनिंगफुल तरीके से, या जिसको कहते हैं ना कि ताज़ियत करने से भी आगे बढ़ना चाहिए मुल्कों के साथ. ग्लोबल टेररिज्म को एक दफा आइडेंटिफाई करना चाहिए. बदकिस्मती से हर मुल्क ने अपनी अपनी डेफिनेशन की हुई है कि उसके लिए दहशतगर्दी कौन सी है, फ्रीडम फाइटर कौन सा है और हकूक के लिए कौन लड़ रहा है. तो ये थिन लाइन नहीं है, ये बहुत थिक लाइन है. हम उसको समझते नहीं है और समझते हैं कि नहीं ये तो इस तरफ है, वो अपने मुतालबात मान रहे हैं. बलूचिस्तान में अभी दहशतगर्दी हुई, 200 से ज्यादा जान हासिल किए लोग, और बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो ये समझते हैं कि वो जस्टिफाइड है. दहशतगर्दी में किसी की भी जान जाए वो इंसानी जान होती है. मैं आखिर वक्त एक छोटी सी, मैं मजहबी स्कॉलर तो नहीं हूं लेकिन थोड़ा सा जब मैं पढ़ता हूँ, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दफा बैठे थे सहाबियों के साथ, तो एक जनाजा गुजरा, आप अदब में खड़े हो गए, तो किसी ने कहा सहाबियों में से कि ये मुसलमान नहीं है. तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा तो इंसान तो था ना. तो मैं ये मिसाल से ये साबित करने की कोशिश कर रहा हूं, तो हमारे मजहब ने तो ये सिखाया था, हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो ये रिस्पेक्ट सिखाई थी एक जान किसी की कैसे जाए. तो हम कैसे कह सकते हैं कि इंसाफ के नाम पर, ईमान के नाम पर, फिरकों के नाम पर हम एक दूसरे की जान लेकर जस्टिफाइड समझे उसको. खालिद चिश्ती साहब, अहम बात करते हुए आप जरा इस पर भी रोशनी डाल दीजिए. देखिए, अभी मैं मोहसिन नकवी का बार बार इसलिए तस्करा कर रही हूँ कि वो अभी प्रेस ब्रीफ करके गए हैं. ये जंग हम अपने पिछले 40 बरस से 30 बरस से लड़ रहे हैं, दिहाइयों पर मुहित है ये सारा मामला. हमने बहुत सारे ऑपरेशंस के, रद्दुल फसाद और बाकी सब के नाम, और आज भी हम ज़ाहिर देख रहे हैं कि फितना उल खवारिज, फितना उल हिंदुस्तान जो है उनके खिलाफ हम नब्ज़ आजमाएं. लेकिन इस जंग में पाकिस्तान अकेला नहीं है ना. अभी जैसे मोहसिन नकवी कह रहे थे कि ठीक है हम तो
यहाँ पर उनको कन्फर्म करेंगे, रोकेंगे और ऑब्वियसली हमारी शहादतें होंगी, हमारा रुतबा बढ़ेगा, लेकिन दुनिया को भी अपनी जरा फिक्र कर लेनी चाहिए कि उसके लिए क्या होने जा रहा है, खित्ता किस टर्मोइल से गुजर सकता है। आप इस पर जरा तबसरा फरमाइएगा, आपके नजदीक के बाद कितनी अहमियत की हामिल है गो के आपने जैसे अभी खुद ही कहा कि ताजियत से आगे बढ़कर बात करनी है, विच काइंड ऑफ मीनिंगफुल डायलॉग और मे बी क्या कह सकते हैं उसको, सबूत जो दुनिया के लिए अहमियत रखते हो, वो क्या चीज हो सकती है कि आप उनको कम से कम अंडर वन अम्ब्रेला तो आए आप बाकी सारे लोगों के साथ जो बाकी ताकतवर फोर्सेस हैं। सना देखिए, अगर ये ना कंट्रोल किया गया तो अब इंशाल्लाह ताला अवाम की ताकत और मुसल्लह अफवाज का जो रिजॉल्व है, इंशाल्लाह हम इस पर काबू तो पाएंगे। लेकिन फिर बाकी मुल्कों को ये सोचना चाहिए कि उनके लिए भी इट्स नॉट अ मैटर ऑफ चांस, इट्स अ मैटर ऑफ टर्न और इट्स अ मैटर ऑफ टाइम। अभी आपने नोट करें, सेंट्रल एशियन स्टेट्स की तरफ भी दहशतगर्दी शुरू हुई है, उन्होंने भी तालिबान की तरफ लुक फॉरवर्ड किया है कि इधर से ही हुई है, यहीं से दहशतगर्द गए थे। दहशतगर्द का कोई मजहब नहीं होता, उसके सिर्फ पर्सनल बेनिफिट्स होते हैं, वो कैश पर अवेलेबल है, वो टेरर ऑन रेंट होता है, उसको रेंट कौन करता है और रेंट कितना ज्यादा देता है। अभी इंटीरियर मिनिस्टर ने यही कहा कि जो $500 लेता था वो $1500 ले रहा है। इसका मतलब है कि कीमत लगती है, तो जब कीमत लगती है तो फिर तो किसी की भी बारी आ सकती है, फिर तो कोई भी रेंट पे ले सकता है टेरर को। तो ये सब मुल्कों को रियलाइज करना चाहिए कि कोई भी करे, किसी तरह का इंटेंसिटी जस्टिफिकेशन कुछ भी हो, अगर विक्टिम मासूम लोग हैं तो ये एक लाइन क्राइटेरिया होना चाहिए। एब्सोल्युटली राइट। खालिद चिश्ती साहब, कतई कलामी की माफी दीजिएगा, एक न्यूज ब्रेक आ रहा है, न्यूज ब्रेक के बाद कंटिन्यू करते हैं आपके साथ इस तमाम ताल पर जो कि अब पेश आ चुकी है पाकिस्तान के अंदर। पाकिस्तान, मैंने कहा कि पिछले कई अरसे से इस जंग में ज़ाहिर इस जंग में झोंका गया है और हम कोशिश करते हैं कि अपने मासूम शहरियों को बहरहाल इससे बचाएं, लेकिन जब दहशतगर्द पूरे वार करने में अपने आप को तैयार किए बैठे तो अब हमारी तैयारी भी पूरी है। लेकिन क्या पड़ोसी मुल्क ये जो हमारा है हिंदुस्तान, जो मुसलसल फंडिंग भी कर रहा है ये टेरर, जैसे खालिद चिश्ती साहब ने कहा कि भाड़े के लोगों को, दहशतगर्दों को चंद टकों के एवज जो है वो पाकिस्तान पे भेजा जाता है और उनको फटने पर मजबूर किया जाता है। जरा इसको डिबेट करते हैं इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, हम ब्रेक पर थे, गुफ्तगू हम ये कर रहे हैं कि ये जो हालिया इस्लामाबाद तरलई के अंदर जो हादसा सानहा पेश आया है, इसके बाद हमें मजीद अपने आप को और ज़्यादा स्ट्रीमलाइन करने की शायद ज़रूरत है। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं एयर कमोडोर रिटायर्ड खालिद चिश्ती साहब। कोशिश करते हैं कि हुमा बकाई साहिबा से भी ज़रा गुफ्तगू हो जाए। खालिद साहब, ये फरमाइएगा, कम्युनिटी इंटेलिजेंस की क्या अहमियत है जब आपकी फोर्सेज जो हैं वो दहशतगर्दों से नबरदाज़मा हो, सरहदें आपकी सरहदें जो हैं वो दहशतगर्दों से महफूज ना हो, तो फिर कम्युनिटी इंटेलिजेंस की क्या अहमियत रह जाती है और ये कितनी ज़्यादा हेल्पफुल साबित होती हैं इस तरह की सिचुएशन में, जबकि हमें पता है कि जो हमारा दुश्मन है वो हमारे सर पर है। जी देखिए सना, मैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ये सब्जेक्ट आपने हाईलाइट किया है। इसको नेबरहुड वॉच कहते हैं या कम्युनिटी लुकआउट कहते हैं या जो भी नाम दे लें, उसका मतलब ये होता है कि लोग एक दूसरे पर नजर रखते हैं। मैं छोटी सी आपको एक मिसाल देता हूँ। एक गांव में आप चले जाएं, वहां 50 घर होंगे या 100 घर होंगे। मैं अगर वहां जाकर घर पे किराए पे ले लूं, लोग अगले दिन ही मुझसे पूछने आ जाएंगे कि आप कौन हैं, कहाँ से आए हैं, आपका सोर्स ऑफ इनकम क्या, आपका फैमिली कॉम्पोजिशन क्या है। और ये जितना थिकली पॉपुलेटेड कोई इलाका होता है उतना ही ये बेहतर काम कर सकता है नेबरहुड वॉच। मैं अगर आपके डाटा पहले आपके चैनल पर ये दे चुका हूं तो मैं माजरत चाहता हूं, लेकिन मैं रिफ्रेश कर देता हूं क्योंकि आज फिर मोहसिन नकवी साहब ने टेररिज्म की बात की है जी। तो देखिए, पंजाब में बुनियादी तौर पर स्क्वायर किलोमीटर कहते हैं कि पॉपुलेशन क्या है। पंजाब में 627 लोग रहते हैं पर स्क्वायर किलोमीटर में, एवरेज अगर देखी जाए तो। केपीके में तकरीबन 402 रहते हैं, 520 के करीब सिंध में रहते हैं और बलूचिस्तान में सिर्फ 42 लोग रहते हैं पर स्क्वायर किलोमीटर। 625 या 627 जो पंजाब में रहते हैं उसके मुकाबले में। एक बात, बलूचिस्तान हमारे पूरे मुल्क का 44% रकबा है तकरीबन, और जबकि पॉपुलेशन सिर्फ 7% है, 07। तो जरा ये देखिए कि उधर बहुत चैलेंजिंग है, नंबर वन। दूसरा, मैं कोयटा में 2 दफा मेरी पोस्टिंग रही है, मैंने फाइटर स्क्वाड्रन वहां पे कमांड किया है, मैं पूरा बलूचिस्तान हवा से देख चुका हूँ। वहां पे दूर अफ्तादा इलाकों में 10-10, 20-20, 40-40 घर हैं, लेकिन कोई रोड नेटवर्क नहीं है। उस जमाने की मैं कर रहा हूँ, कोई हॉस्पिटल नजर नहीं आता था, कोई वाटर का सिस्टम कोई ऐसा नहीं नजर आता था। तो मैं कहना ये चाह रहा हूँ
کہ یہ لوگوں کو انگیج کرنے کی ضرورت ہے. اب مجھے پتہ لگا کہ بڑی خوش آئند کوئی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے کہ حکومت نے ڈسٹرکٹ لیول پر کوئی ڈسٹریبیوشن شروع کی ہے, یعنی لوگ اپنے پرائرٹائزیشن کریں پروجیکٹ کی کہ ان کو پہلے پانی چاہیے, ڈسپینسری چاہیے, سڑک چاہیے یا کوئی اور چیز چاہیے. تو یہ ایک سینس آف پارٹیسپیشن بڑی ضروری ہے, سینس آف بلونگنگ بڑی ضرورت ہے. اور یہ آخری بات آپ کے سوال کی بڑی امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جب لوگ زیادہ کنیکٹڈ انگیجڈ ہوتے ہیں اتنے زیادہ لوئل ہوتے ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ جو سب کچھ مجھے ملا ہے اس ملک کی وجہ سے ملا ہے. یہ جو فنڈنگ انٹیریئر منسٹر بات کر رہے تھے, وہ یہ لوگ پیسے دے کر یہ ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ اس ملک نے آپ کو نہ نوکری دی ہے, نہ روزگار دیا ہے, نہ میڈیکل دیا ہے, نہ سڑکیں دی ہیں, نہ نیٹ ورک دیا ہے کوئی اور کمیونیکیشن کا, تو ہمارے ساتھ آؤ, ہم سے پیسے لو, ہم تمہاری زندگی بدل دیں گے. تو ایسے لوگوں کو لیور کرنا بڑا آسان ہوتا ہے, یعنی اپنی طرف راغب کرنا بڑا آسان ہوتا ہے. تو آئی تھنک یہ ابھی بھی ایفرٹ ہے, لیکن میں 78 سالوں کا ظاہر ہے ایک دو سالوں میں تو کوئی بھی نہیں کر سکتا. انفارچونیٹلی وہاں فیوڈل سسٹم رہا ہے, سردار سسٹم رہا ہے, اس کی اپنی اچھائیاں ہوں گی, میں اس کے خلاف نہیں ہوں, لیکن فلٹر ڈاؤن نہیں ہوا اس طرح. آپ بلوچستان جا کر دیکھ لیں, آج ریفرینڈم کروا لیں کہ لیڈرشپ سے لوگ کتنے خوش ہیں, تو لوگ آپ کو جواب دے دیں گے. تو آئی تھنک ہمیں کنیکٹ کرنے کی ضرورت ہے, انگیج اور لائلٹی ون بیک کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ایک نیبرہڈ واچ افیکٹو ہو سکے. اچھا خالد چشتی صاحب, آپ نے ایک دو اہم باتیں کی, لیکن اس میں ایک سوال ظاہر ہے یہ بہت امپورٹنس ہے, اس کی اہمیت ہے. آج جب ہم انڈین میڈیا دیکھ رہے ہیں تو ایک تو ظاہر نیریٹو بلڈ اپ کرنا, وہ جب ابھی جیسے محسن صاحب کا ہی بار بار تذکرہ آ رہا ہے, جب وہ لاہور میں ایک پورٹ بنا سکتے ہیں تو وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں, انڈیا کا میڈیا کچھ بھی کر سکتا ہے. لیکن میرا سوال ذرا سا اس لیے سینسیٹیو ہے کہ ایک ملک میں دہشت گردی کی کارروائی ہوئی ہے, یہاں معصوم نہتے لوگوں کی جانیں گئی ہیں, اس پر اپنے آپ کو اتنا گلوری کرنا. دیکھیں بی ایل اے کی بالکل صحیح ریفرنس دیا محسن صاحب نے کہ بی ایل اے کے ویڈیوز بنا کر اس کے کانٹینٹ کو لے کر اس کو پورا گلوریفائی کرنا کہ وہ کوئی فریڈم فائٹرز ہیں یا وہ پتہ نہیں کون سا بہتر کام سر انجام دے رہے ہیں بلوچستان کے اندر. میرا سوال ذرا سا سینسیٹیو ہے, لیکن دنیا کو کیا یہ بھونڈا پن ہندوستان کا, انڈیا کا, ان کی 4 انگریزی کے لفظوں کا نظر نہیں آتا؟ وہ چبا چبا کے 6 لوگ بیٹھ کر انگریزی بولتے ہیں اور سارا ملبہ ڈالتے ہیں پاکستان کی فوج پر, پاکستان کے لوگوں پر, انٹیلیجنس ایجنسیز کے اوپر. تو میرا سوال یہ کیا میں یہ کرنے پہ حق بجانب ہوں کہ جو لوگ اتنا بیک پر ہیں ہندوستان کی, کیا ان کو اس کی یہ ساری حکمت عملی پاکستان کے اندر اس کی پراکسیز دکھائی نہیں دیتی؟ گو کہ ہم نے ایویڈنس کے ساتھ کلبھوشن کو بھی دنیا کو دکھائی دیا تھا. بڑا اچھا آپ نے پوائنٹ بھی ریز کیا, اور آبزرویشن بھی یہ صحیح ہے کہ میں یہی بریک سے پہلے یہی عرض کر رہا تھا کہ دیکھیے جتنی مرضی دشمنی ہو, ملٹری لیول تک اگر آپ رکھیں وہاں تک تو سمجھ آتی ہے کہ رہے, لیکن جہاں پہ عام ایک انسانیت آ جائے, ایک ہیومن لاسز آ جائے, وہ بھی انوسینٹ, جس میں نہ یہ ایسا بام دیکھتا ہے کہ بچے ہیں, نہ وہ دیکھتا ہے خواتین ہیں, بوڑھے ہیں, کچھ نہیں دیکھتا ایسا بام. تو آئی تھنک ابھی بھی وقت ہے کہ ہم اس سے آگے موو کریں. ہندوستان تو سب سے زیادہ ہم پر الزام لگاتا رہا کہ دہشت گردی کرتے ہیں, ہم لوگ کرتے ہیں سو کالڈ, اگر وہ ہم پہ الزام لگاتا ہے تو اگر کرتے رہے ہیں تو ان کو تو دہشت گردی کی قیمت پتہ ہونی چاہیے. ان کو تو کم از کم ایک رولز آف دی انگیجمنٹ, ایک میمورنڈم آف انڈرسٹینڈنگ آپس میں پاکستان میں یا کئی ملکوں کو اور سال سائن کرنا چاہیے کہ جہاں معصوم جانے جائیں گی, یہ پالیٹکس بھی نہیں ہوگی, ملٹری بھی نہیں ہوگی, فتح بھی نہیں ہوگی, سیلیبریشن بھی نہیں ہوگی, اور میڈیا کیمپین نہیں ہوگی. تو ایتھکس اور موریلٹی کی اگر ہم اپنے میڈیا کو کہہ سکتے ہیں تو انٹرنیشنل بھی میرا خیال ہے ٹائم آ گیا. اور جو میں بریک سے پہلے کہہ رہا تھا, دیکھیے جب نیوزی لینڈ میں یا کسی اور جگہ حملہ ہوتا ہے تو ان کے بہت دنوں تک یہ ٹاک شوز ہوتے رہتے ہیں کہ یہ گن کلچر کیسے آ گیا, اس کو کیسے سنپ کریں. یعنی سارے اپوزیشن بھی, ملک کے پولیٹیکل پارٹیز بھی, ادارے مل کر اس کے خلاف کیمپین چلاتے ہیں. تو آئی تھنک گلوبل ہونا چاہیے. یہ بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ایک ملک میں دہشت گردی ہوئی ہے, یہاں جنازے اٹھائے جا رہے ہیں, اور دوسرا ملک کو گلوریفائی کر کے ویڈیوز دکھا رہا ہے کہ دیکھیں جی کتنی کامیابی سے پینیٹریٹ ہوا ہے, یا کسی ہائیڈ آؤٹ میں کیمپ میں چلے گئے ہیں, یا کسی بینک کو لوٹ لیا تو کمال کر دیا انہوں نے. تو اس میں بہادری والا ایلیمنٹ یا اس کو گلوریفائی کرنے یا میڈیا کوریج کی انڈرسٹینڈنگ ہونی چاہیے. بالکل آپ نے صحیح کہا. بالکل ٹھیک ہے. خالد صاحب لاسٹلی بس کامنٹ فرمائیے گا, کیا آپ کو, کیونکہ ہم لوگ آپ سے آپ کے تبصرے اور تجزیے اس لیے سنتے اور سمجھتے ہیں کہ ہمیں بھی بہت سیکھنے کو ملتا ہے. ہم اس وقت ایک جانب پوری دنیا میں ٹاپ آف دا ورلڈ آپ سمجھیں کہ ہماری پوزیشن ہے, ہم سارے لوگوں میں بیٹھ کر اپنا مدعا بیان کر سکتے ہیں, اپنے وسائل کے بارے میں بھی بات کر سکتے ہیں, اپنے مسائل پر بھی بات کر سکتے ہیں. پاکستان کے اندر ایک اچھی کہا جا رہا ہے کہ نہ صرف یہ کہ انویسٹمنٹ آ رہی ہے بلکہ لوگوں کا دنیا کا ٹرسٹ جو ہے وہ بھی ڈیولپ ہو رہا ہے. ایسی صورتحال میں جبکہ ہم دہشت گردی سے بھی نمٹ رہے ہیں اور دوسری جانب پاکستان دنیا بھر میں ایک اپنا تشخص ظاہر پیدا کر چکا ہے,
یہ سارا ٹیررزم دوبارہ سے ریوائز کرنے کا، ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز کا ایکٹیویٹ ہونے کے پیچھے کیا محرکات آپ کو دکھائی دیتے ہیں کہ ان سب چیزوں کو ہولڈ اپ کرنا یا ایک مرتبہ پھر پوری اپنی فوکس کروا دینا؟ کیونکہ ہمارا فوکس تو ہے، ہم ڈی فوکس تو نہیں آبویسلی ٹیررزم پر، لیکن شفٹ کرنا بھی شاید ٹیررسٹ کی ایک ان کا یہ بھی ایک ایلیمنٹ ہو سکتا ہے کہ ذرا شفٹ کریں ان کے ساری چیزوں کو۔ نہیں سنا، یہ میرا خیال ہے بہت بڑی گیم ہے جس کو بگر گیم کہتے ہیں۔ دیکھیے بنیادی طور پر جو مئی کا کانفلکٹ ہوا تھا، ہندوستان نے ہمارا ریزالو، ہماری بہادری اور کیپیبلٹی سب کو انڈر ایسٹیمیٹ کیا تھا، اور وہ اس لیے کیا تھا کہ وہ سمجھتے تھے کہ ہم نسبتاً دنیا میں لیس ریلیونٹ ہیں، اور وہ ہمیں لیسٹ ریلیونٹ کرنے کے لیے انہوں نے اشارہ کیا تھا کہ پاکستان کو ایسا سبق سکھائیں گے کہ تماشا لگ جائے گا پاکستان کا، دنیا ہمارا مذاق اڑائے گی، ہمیں ڈس انگیج کر دے گی، اور انڈیا سول سٹیبلائزنگ فیکٹر بن جائے گا چائنا کے لیے، کیونکہ اس وقت امریکہ کو چاہیے تھا فوری طور پر، جب سے پریزیڈنٹ ٹرمپ آئے خاص طور پر انہوں نے اس وجہ سے مس کیلکولیٹ کیا کہ وہ چائنا کو چیک اینڈ بیلنس کرنا چاہتے ہیں، تو مس کیلکولیشن غلط ہوئی، لیسٹ ریلیونٹ ارریلیونٹ ہونے کی بجائے ہم موسٹ ریلیونٹ ہو گئے۔ ہمیں دنیا نے مان لیا کہ ہم ایک سٹیبلائزنگ فیکٹر ہے۔ ایک بہت بڑا فیکٹر یہ ہے کہ ہم ریلیونٹ ہو گئے، اور ریلیونٹ صرف کہنے کی حد تک نہیں ہوتا یا ٹاک شوز میں نہیں ہوتا، ریلیونٹ کا مطلب ہے دنیا آپ کو انگیج کرے گی ملیٹریلی۔ ہم نے فتوحات حاصل کی تو دنیا ملیٹریلی پوچھنا چاہتی ہے کہ کیسے ہوا، ویپنز کیسے استعمال کیے، ہماری ٹریننگ دے دیں، JF-17 تھنڈر ہمیں دے دیں، یہ ملیٹریلی رہ گیا۔ ڈپلومیٹکلی لوگ سمجھتے ہیں کہ اگر اس خطے میں امن آنا ہے تو پاکستان ایک کی پلیئر ہو گیا ہے اب دوبارہ سے، ایک وہ ہمیں ریلیونس ہوئی۔ جب آپ ریلیونٹ ہوتے ہیں تو دنیا آپ کے ساتھ انویسٹمنٹ بھی کرنا چاہتی ہے، آپ کے ساتھ بزنس بھی کرنا چاہیے، بائلیٹرل کوآپریشن بھی کرنا چاہتی ہے، وہ بھی انڈیا کو نہیں بہتر لگا ہوگا۔ تو یہ ایک ڈائمنشن نہیں ہے، ایک اپنی مس کیلکولیشن، ایک ان کا خیال یہ تھا کہ پاکستان ایک سٹیبلائزنگ فورس بن گیا ہے، اور جب ریلیونٹ ہو گیا اور ویلیو پائی ہے تو دنیا اس کی طرف رجوع کر رہی ہے، اور یہاں انویسٹمنٹ آئے گی تو پھر ایک اور اکنامک حالت بہتر سے بہتر ہوتی جائے گی۔ تو آئی تھنک یہ سارا ایک پورا پیکج ہے۔ یہ جو حملہ کرنے والے ہوتے ہیں یہ تو انسٹرومنٹ اور ٹولز ہوتے ہیں لوگوں کے ہاتھوں میں، جن کو فنڈ کیا جاتا ہے اور کام کروائے جاتے ہیں۔ ویل تھینک یو سو مچ خالد چشتی صاحب، ہم سے گفتگو کرنے کے لیے آپ کا بہت شکریہ۔ پروگرام میں ہم کرنے کی کوشش کی ہے کہ یہ فتنۃ الخوارج، یہ فتنۃ الہندوستان جو پاکستان میں دہشت گردی کر رہے ہیں، اور داعش کے یہ تمام تر لوگ جو دنیا بھر میں دہشت گردی کی کارروائیوں میں ملوث رہے، ایک مرتبہ پھر ایکٹیویٹ ہو رہے ہیں، اور پاکستان میں یہ ترلئی کے اندر جو انہوں نے اپنی ایک مذموم کارروائی کی ہے، ہمارے لوگوں کو شہید کیا ہے، اس کا جواب سیکیورٹی فورسز ظاہر ہے ضرور دیں گی، لیکن عوام پاکستان کا بھی یہ جواب یہاں پر موجود ہے کہ آپ ہم پر جنگ اگر مسلط کر ہی بیٹھے ہیں اور آپ کسی بھی نام سے دہشت گردی کرتے ہیں، ہمیں یہ پتا ہے کہ آپ ہم سب کے دشمن ہیں، کسی ایک مذہب کے دشمن نہیں ہیں، کسی ایک انسان کے دشمن نہیں ہیں، آپ انسانیت کے دشمن ہیں، اور انسانیت کے دشمن سے انسانیت کو ہی لڑنا ہوگا۔ آج کے پروگرام کا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ ثنا ہاشمی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔